और सऊदी अरब के दरमियान दारुल-हुकूमत रियाद में बाहमी दिफाई मुआहिदा हो गया है और मोहम्मद बिन सलमान ने जिस तरीके से इस्तकबाल किया वज़ीर-ए-आज़म मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ का, वो सबने देखा। तो भाई इस मुआहिदे के तहत यानी बिल्कुल नटशेल में अगर इसका क्रक्स ऑफ द मैटर हम बताएं तो स्ट्रेटेजिक बाहमी दिफाई ये मुआहिदा है और इसमें अगर दोनों मुल्कों में से किसी मुल्क पर हमला होता है तो दोनों मुल्कों पे हमला तस्वुर किया जाएगा और दोनों उसको मिलके उसका दिफा करेंगे। तो ये इसका अच्छा, इसकी अगर मजीद डिटेल्स भी आपको बताएं तो वो ज़ाहिर थोड़ा लंबा वक्त लग जाएगा, वक्त हमारे पास कम है। डिफेंस में सऊदी और पाकिस्तान, प्लीज द वर्ल्ड शुड ट्रीट इट लाइक एज वन नेशन, वन कंट्री। जी, तो डॉक्टर सलमा मलिक ने हमें ज्वाइन किया है, फॉरेन अफेयर्स एक्सपर्ट हैं। इस मुआहिदे के क्या असरात होंगे, कितना अहम है, कितना बड़ा संगीबील है, ये हम जानेंगे। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया, आपने वक्त दिया। गुड मॉर्निंग, कैसी हैं आप? जी अल्लाह का शुक्र है, थैंक यू सो मच। और मैं आप लोगों की गुफ्तगू सुन रही थी अबाउट द इंडियन क्रिकेटर्स। जी, तो वो एक माइनॉरिटी सिंड्रोम इनका बहुत ज़्यादा है जिसको ये श्रग ऑफ नहीं कर सकते। बिल्कुल जी, बिल्कुल जी। अच्छा डॉक्टर साहब मुझे ये बताएं कि ये मुआहिदा हो गया, हम ये समझ रहे थे ये जो मुलाकातें हो रही थी, कतर भी गए, हमारे वजीर खारजा भी, वजीर आजम भी गए, आर्मी चीफ भी गए, तो लग रहा था कि कुछ ना कुछ होने जा रहा है मुश्तरका तौर पर, लेकिन ये दो मुल्कों के दरमियान अभी हुआ है। कितनी बड़ी पेशरफ्त है ये? जी बहुत शुक्रिया। देखिए इसमें एक चीज़ क्लियर करने की ज़रूरत है और ये दोनों साइड्स ने, ख़ासतौर पे सऊदी अरब ने इस चीज़ को बहुत क्लियरली मैनिफेस्ट किया है कि ये कोई इवेंट स्पेसिफिक नी जर्क रिएक्शन नहीं है। इस मुआहिदे के ऊपर बहुत अरसे से दोनों ममालिक जो थे डिलिबरेट कर रहे थे और इसकी जो नेटिग्रिटीज़ हैं, ज़ाहिर है हमें तो मुआहिदा जो है शक्लन दिखाई देता है, बट उसके पीछे बहुत सारी चीज़ें होती हैं। तो उनके ऊपर दोनों साइडों में कॉन्वर्सेशन हो रही थी और अब क्योंकि प्राइम मिनिस्टर सऊदी अरब के स्टेट विज़िट पे थे, सो इसकी साइनिंग हुई है। तो ये ऐसा नहीं है कि आज क्योंकि ये इंसिडेंट हो गया तो ये मुआहिदा है और कल जब ये चीज़ सेटल हो जाएंगी तो मुआहिदा ख़त्म। एग्रीमेंट है जो कि और अगर हम उसको इन इवेंट्स के साथ लिंकअप करें जो कि कतर में हुआ, मई 2025 से ईरान के ऊपर हमला हुआ, उसके बाद अगर उन सारी चीज़ों को देखें तो ये मुस्लिम उम्मा को स्ट्रेंथन करने के लिए एक बहुत बड़ा सिग्नलिंग है। पाकिस्तान ने मई 25 कॉन्फ्लिक्ट में जिस तरह की परफॉर्मेंस दी उससे दुनिया इस्लाम में एक ये बात इस्टेब्लिश हो गई कि पाकिस्तान कितना भी रिसोर्स चैलेंज क्यों ना हो उसमें फर्वर की कोई कमी नहीं है और अगर अपने मुल्क को बचा सकता है तो इस्लाम की खातिर तो हर पाकिस्तानी अपनी जान हाजिर करके कुर्बान करने को तैयार है। सो वो चीज़ साथ उसके ये कि सऊदी अरेबिया के साथ हर मुसलमान की दिलो जान से एफिलिएशन है। तो इन सारी ये कि अब जरा ये ऑफिशियल लेकिन बात होगी। अच्छा मुझे बताएं डॉक्टर सलमा कि आने वाले दिनों में आपको लगता है कि पाकिस्तान के ऐसे मुआहिदे दूसरे मुस्लिम ममालिक के साथ भी हो सकते हैं? जी बिल्कुल हो सकते हैं, जी बिल्कुल हो सकते हैं। बट देखिए सऊदी अरब के साथ सिग्निफिकेंस इसलिए बहुत ज़्यादा है कि सऊदी अरब हैज़ अ नेचुरल लीड ओवर द मुस्लिम वर्ल्ड। अगर सऊदी अरब के साथ मुआहिदा होता है तो फिर बाकी ममालिक जो हैं दे काइंड ऑफ बिकम अ नेचुरल एलाई इन दिस थिंग। हालांकि ये बायलैटरल है, बिलाशुबा बायलैटरल है और इसमें हम लोगों ने ऐसा कोई वो नहीं देखा, पर एक तरफ जब एक चीज हो जाती है तो सिग्नलिंग बिल्कुल सही कह रहे हैं कि इन्फ्लुएंस तो जाहिर है सऊदी अरब का ही है, मतलब लेकिन बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश है कि अल्टीमेटली ऐसा हो कि सारे मुस्लिम ममालिक के दरमियान ऐसा कॉन्ट्रैक्ट हो कि जिसमें टुगेदर एज वन हम ये भी जानते हैं कि एक सऊदी लेड मुस्लिम फोर्स है, जी एक सऊदी लेड मुस्लिम फोर्स है, तो ये उस चीज को भी एनफोर्स करेगी। और पाकिस्तान ने बहुत सऊदी मिलिट्री ऑफिशियल्स को ट्रेन भी किया है, बाकी ममालिक के भी ऑफिशियल्स को हम ट्रेन करते रहे, तो इंशाल्लाह दिस विल सेट अ डोमिनो इफेक्ट। और आप बिल्कुल सही कह रही हैं। देखें ये तो सऊदी अरब से होने का यानी सऊदी अरब से अगर हो गया ये मुआहिदा तो इसका मतलब है कि सऊदी अरब के अलावा जितने कंट्रीज हैं ऑलमोस्ट सबसे। अच्छा मुझे एक बताइए डॉक्टर साहब, सऊदी अरब की जरूरत सिक्योरिटी है, ठीक है, और हमारी ज़रूरत इस वक्त, क्योंकि देखिए जब बायलैटरल होगा तो अपने मफादात की भी बात होगी, मुश्तरका मफादात की तो होगी लेकिन अपने मफादात की बात होगी। हमारी जो मसला है वो मईशत का है, इन्वेस्टमेंट का है, तो हमें ज़्यादा यहाँ फोकस करना है और सऊदी अरब को सिक्योरिटी में कोऑपरेट करना है, इसी तरह है ये। बिल्कुल जी, एब्सोल्युटली। और अभी हम लोगों ने ऑलरेडी उसका जो एक रिपरकशन है वो ये देखी है कि सऊदी अरब ने पाकिस्तान को बहुत जो हैं फाइनेंसेस प्लेज किए हैं
اور اس کے ساتھ جو ہے اس طرح کے بھی پرومسز ہوئے ہیں جو کہ پاکستان کی معیشت کی اسٹیبلٹی میں بہت زیادہ مددگار ثابت ہوں گی. اور اس کی جو معاہدے کی ایک سمبولک ویلیو بہت زیادہ ہے, اور وہ جو ہم بار بار بات کر رہے ہیں کہ an act of aggression against one country will be taken as an act of aggression against the other country. تو یہ اگریشن جو ہے یہ کائنیٹک اگریشن بھی ہو سکتی ہے, یہ سائبر اور اکنامک وارفیئر بھی ہو سکتی ہے, لو لیول انسرجنسی بھی ہو سکتی ہے. تو اس لحاظ سے پاکستان کے جو ڈیٹریکٹرز ہیں, خاص طور پہ انڈیا ہو گیا یا اسرائیل ہو گیا جو کہ سارے عالم اسلام کا دشمن ہے, ان سب کے لیے میسج ہے کہ ہم متحدہ کھڑے ہوئے ہیں. اور پاکستان کو جو ایک ہم لوگوں نے مئی 25 کے کانفلکٹ کے بعد کہا تھا کہ the battle has been won, war still remains, ہمیں اکنامک اسٹیبلٹی کی اور پروگرس کی بہت ضرورت ہے. تو ہمیں چاہیے. آپ کو کیسے لگتا ہے کہ یہ جو ماشاءاللہ ہمارے پرائم منسٹر کو اتنے گرینڈ ویلکم ملا ہے سعودیہ کی طرف سے, اس کو دیکھ کے اسرائیل, انڈیا, ان کا کیا ری ایکشن ہوگا؟ اور انہوں نے شاید کوئی کچھ بولا بھی ہے, ان کے میڈیا پہ کیا چل رہا ہے نا, وہ بھی تو جاننا ہے کتنی تکلیف ہوئی ہے ان کو, کیونکہ دیکھیں سپورٹ تو پتہ ہے, لیکن آپ جب آن پیپر آفیشیل اور دنیا کے سامنے جب ہو تو اس کی بات ہی کچھ اور ہے. دین اٹس اے ویری کلیئر میسج. دیکھیں بیونڈ دا سمبولک ویلیو, یہ ایک بہت بڑا میسج ہے ہر اس کنٹری کے لیے جو مسلم ورلڈ کی کسی بھی ممبر اسٹیٹ کے خلاف کوئی ایکشن لے رہے ہیں. اور جو میں نے آپ کو پہلے بھی بات کہی کہ اس سے انڈیا کو بھی یہ میسج ملے گا, آلدو سعودی عرب کی طرف سے یہ ایشورنس آئی ہے کہ جی ہمارے انڈیا کے ساتھ تعلقات اچھے ہیں. کیونکہ یہی بات ہے ڈاکٹر صاحب, بڑی امپورٹنٹ آپ نے بات کی ہے. جب آپ نے انڈیا کی بات کی ہے اور انڈیا کے ساتھ سعودیہ کے تعلقات بہت اچھے ہیں, پھر ایران بھی ایک فیکٹر ہے اس میں, تو ایران کیسے پرسیو کرے گا اسے؟ تو ان لائنز پر بھی پاکستان کے فارن آفس کو سوچنا ہوگا کہ کیسے لے کے چلنا ہے. جی دیکھیں, دیٹ از دا ریزن کہ اس چیز کو کلمینیٹ ہونے میں ٹائم لگا ہے, کیونکہ ان ساری چیزوں کے اوپر ڈیلیبریشن کی گئی ہے. پر ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ ایران اور سعودی عربیہ کی رپروچما میں چائنا نے اور پاکستان نے بھی بہت حد تک رول پلے کیا ہے. پاکستان ایک بہت سائلنٹ پارٹنر کے طور پہ ان دونوں ممالک کے, کیونکہ پاکستان کا جو دل و جان کا جذبہ ہے سعودی عربیہ کے ساتھ, اور پھر ایران اس کا نیکسٹ ڈور نیبر ہے, اور ہمارے بہت اچھے تعلقات ایران کے ساتھ رہے ہیں, رہیں گے. وی کین ناٹ اوائڈ آر نیکسٹ ڈور نیبر. سو پاکستان کا ایک بڑا انٹیگرل رول رہا ہے ان دونوں ممالک کو آپس میں برج کرنے. تو یعنی پاک بھارت کانفلکٹ کو بھی کم کرنے میں مددگار ثابت ہوگا یہ معاہدہ؟ I hope so, کیونکہ دیکھیں یہ تو بہت زیادہ ڈیپینڈ کرتا ہے انڈیا کی ڈیسیجن میکرز پہ, جو اتنے بیٹھے ہیں کہ وہ اپنے کھلاڑیوں کو, اور کھیل جو ہے کھیل اور تفریح یہ دنیا کے لیے ہوتا ہے, یہ برج بلڈنگ ہوتی ہے, یہ انوموسٹی نہیں ہوتا, یہ میدان جنگ نہیں ہوتا, یہ کھیل کا میدان ہوتا ہے. ڈاکٹر سلما اس میں بتائیں کہ کیسے کلیئر میسج پہنچایا جائے ہمارے دوست اور جو دشمنوں والا رول کر رہے ہیں افغانستان, ان تک کیسے کلیئر میسج پہنچا جائے ٹو بیک آف جی اینڈ ٹو اسٹاپ آل دس. یہ جو جاریت ان کی طرف سے بھی عجیب جو چل رہے ہیں, جی دیکھیے افغانستان کے اس کو بھی روکنا بڑا ضروری ہے نا. بہت آپ نے ضروری بات کہی. افغانستان کے لیے میسج بہت کلیئر آ جائے گا اور آ چکا ہے. اور دیکھیں افغانستان بھی بہت حد تک سعودی عربیہ کو مانتا ہے, اور جو ایک فیکشن وہاں بہت زیادہ پنپ رہا ہے وہ سعودی اسکول آف تھاٹ جو ہے, آئیڈیالوجیکل اسکول آف تھاٹ کو فالو کرتا ہے. تو اس کی وجہ سے جو سعودی عربیہ کا کلاؤڈ ہے افغانستان میں وہ بہت زیادہ پلے اپ کرے گا. اینڈ ہم نے یہ بھی دیکھا ہے کہ آلریڈی چائنا کا فیکٹر بھی ہم اگنور نہیں کر سکتے. چائنا نے جہاں پہلے ایران سعودی رپروچما کرایا تھا, ابھی چائنا نے افغانستان کو آن بورڈ لیا ہے, اور ان کو کہا ہے کہ جی اگر آپ نے ترقی کرنی ہے اور آپ نے نارملائز ہونا ہے تو یہ چیزیں کرب کرنی ہوگی. اور پاکستان نے بھی جانے سے پہلے, آپ 2-3 دن پہلے کی شہ سرخیاں دیکھیں تو اس میں بہت واضح تنبیہ کی ہے کہ either you choose the terrorist or you choose پاکستان. سو اگر افغان حکومت کو یا افغان ایڈمنسٹریشن کو ابھی تک یہ بات سمجھ نہیں آ رہی کہ ان کی ترقی کی راہ میں اور ان کے نارملائزیشن کی راہ میں یہ چند مسکرینٹس کھڑے ہوئے ہیں, تو پھر obviously کوئی کچھ نہیں کر سکتا اگر وہ اپنا خود دشمن بنے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب, آپ نے وقت دیا.